भारत जंग के मैदान में नाकाम, झूठा दावा करने लगा। भारतीय एयर चीफ जंग में शिकस्त के बाद बौखलाहट का शिकार। पाकिस्तान के 5 लड़ाका तैयारों समेत 6 तैयारे तबाह करने का झूठा दावा कर दिया। भारतीय एयर चीफ मार्शल AP सिंह ने कहा, भारतीय फजाइया ने पाकिस्तान के एयरफील्ड्स को निशाना बनाकर वहां खड़े तैयारों को तबाह किया। कौन से तैयारे थे, कहां खड़े थे? भारतीय एयर चीफ ने 3 माह बाद झूठे दावे करके मजीद सवालात खड़े कर दिए। पाकिस्तान का भारत को तैयारों की ज़ख़ीरा की आज़ादाना तहक़ीक़ात करने का चैलेंज। वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ ने भारतीय एयर चीफ का दावा मुस्तरद कर दिया। किसी एक भी पाकिस्तानी तैयारे को भारत ने ना मार गिराया और ना ही तबाह किया। सरबराह भारतीय एयरफोर्स के ताख़ीरी दावे गैर माक़ूल हैं। 3 माह तक इस नौइयत का कोई दावा नहीं किया गया। जंगें झूठ से नहीं बल्कि अखलाक़ी बरतरी, कौमी अज़्म, पेशा वाराना महारत से जीती जाती हैं। इस किस्म के मज़ाहिया बयानिए अंदरूनी सियासी फ़ायदे के लिए गढ़े जाते हैं। ट्रंप के इक़्तिदार का दूसरा दौर मोदी को भारी पड़ने लगा। ट्रंप ने पाक भारत जंग के बाद पाकिस्तान को भारत के बराबर खड़ा कर दिया। भारत को बैनुल-अक़वामी दबाव और तिजारती तनाज़ात का सामना। न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक मोदी तस्लीम करने पर मजबूर हो गए कि अमरीका के साथ तिजारती तनाज़ा इनके लिए सियासी नुकसान का बायस बन सकता है। अमरीकन सदर ने भारत पर 50% टैरिफ आयद करके मोदी की मुश्किलात मज़ीद बढ़ा दी। मोदी सरकार को चीन, रूस और ब्राज़ील के साथ ताल्लुकात मजबूत करने में भी नाकामी। सरहदी झड़पों और अमरीकी फ़ज़ाई और इजाफी टैक्स की वजह से भारत की खारजा पॉलिसी में बड़ी तब्दीलियां मुतवक्किल। सिक्योरिटी फोर्सेस ने दुश्मन के अज़ाइम खाक में मिला दिए। पाक अफगान सरहद पर दलेराना कार्रवाइयाँ। भारतीय सहूलतकारों की शरपसंदी की साजिश बेनकाब। पाक फौज और सिक्योरिटी फोर्सेस का 8 और 9 अगस्त की शब संबाजा में क्लियरेंस ऑपरेशन। मजीद 14 खवारिज हलाक। 2 रोज़ा इंसदाई दहशतगर्दी ऑपरेशन में हलाक खवारिज की तादाद बढ़कर 47 हो गई। असलहा, गोला बारूद और धमाका खेज मवाद भी बरामद। सदर जरदारी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वफाकी वज़ीर मोहसिन नकवी का सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन पेश। जान की बाजी लगाकर दुश्मनों के नापाक अज़ाइम खाक में मिलाने वाली बहादुर टीम को सलाम। सियासी रहनुमाओं ने कहा कि पूरी कौम दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में बहादुर फोर्सेस के साथ मुत्तहिद है और मुल्क से दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए पुरज़्म है। बलूचिस्तान को एक लाहासिल जंग की तरफ धकेला जा रहा है। सूबे के लोगों को पाकिस्तान से दूर करने की मुनज़्ज़म साजिश हो रही है। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी कहते हैं, अफवाज पाकिस्तान ने हिंदुस्तान का तकब्बुर खाक में मिलाया। दुश्मन की साजिशों को नाकाम बनाएंगे। अमन के लिए किसी से भी मुज़ाकरात का हामी हूँ। जो रियासत के खिलाफ बंदूक उठाएगा उससे मुज़ाकरात नहीं होंगे। वज़ीर आज़म से पाकिस्तान में तैनात सऊदी अरब के सफ़ीर नवाफ बिन सईद अल मालिकी की मुलाकात में खित्ते की हालिया पेशरफ्त पर भी तबादला ख्याल। सऊदी सफ़ीर ने सरमायाकारी फोरम में शिरकत का दावतनामा पेश किया। शहबाज शरीफ ने दावत कबूल कर ली। वज़ीर आज़म का खादिमुल हरमैन शरीफैन और वली अहद के लिए नेक ख्वाहिशात का इज़हार। अमरीकी सदर का फिर पाक भारत जंग रुकवाने का जिक्र। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि दोनों एटमी मुल्कों में जंग मैंने रुकवाई, दोनों को लड़ाई नहीं जारत करो का मशवरा दिया। आज़रबाईजान और अर्मीनिया में जंगबंदी का क्रेडिट भी ले लिया। दोनों मुल्कों के दरमियान मुआहदे पर दस्तखत। अमरीकन सदर ने कहा कि आज़रबाईजान और अर्मीनिया तिजारत और मईशत को तरजीह देंगे। तवानाई, तिजारत और टेक्नोलॉजी में 2 तरफा मुआहदा होगा। मैं जंगें नहीं चाहता, अमन और तिजारत चाहता हूँ। थाना शादमान जिना हाउस के करीब गाड़ियां जलाने के मुकदमात। वकिला के हतमी दलाइल मुकम्मल। इंसदाई दहशतगर्दी अदालत लाहौर ने फैसला महफूज कर लिया। अदालत 11 अगस्त को मुकदमात का महफूज फैसला सुनाएगी। ATC जज मंजर अली गिल ने कोट लखपत जेल में समाअत की। पानी PTI की 9 मई केसेस में जमानत की अपीलें समाअत के लिए मुकर्रर। सुप्रीम कोर्ट का 3 रुकनी बेंच अपीलों पर 12 अगस्त को समाअत करेगा। चीफ जस्टिस पाकिस्तान याहिया अफरीदी बेंच की सरबराही करेंगे। रजिस्ट्रार ऑफिस ने 8 अपीलों पर समाअत की कॉज लिस्ट जारी की।
پیپلز پارٹی نے وفاق سے قانون سازی پر اعتماد میں نہ لینے کا شکوہ کر دیا۔ وزیر اعظم نے وزیر قانون کو پیپلز پارٹی کے تحفظات دور کرنے کی ہدایت کر دی۔ وزیر اعظم بلاول بھٹو کی ملاقات میں آئندہ ضمنی انتخابات میں حصہ لینے کے بارے میں بھی گفتگو ہوئی۔ صہیونی فوج کے غزہ پر شدید حملے، 24 گھنٹوں میں 39 فلسطینی شہید، 491 زخمی۔ شہداء میں امداد کے منتظر 21 فلسطینی بھی شامل۔ بھوک کی شدت سے مزید 11 فلسطینی دم توڑ گئے۔ اسرائیل کی ہٹ دھرمی برقرار، عالمی دباؤ مسترد کر کے غزہ سٹی پر قبضے کے منصوبے پر مکمل عمل درآمد کرنے کا اعلان۔ صہیونی وزیر دفاع اسرائیل کاٹز نے کہا، جو ممالک اسرائیل کی مذمت کرتے ہیں اور پابندیوں کی دھمکیاں دیتے ہیں وہ ہمارے عزم کو کمزور نہیں کر سکتے۔ اقوام متحدہ کے سربراہ اینٹونیو گوتیرس نے خبردار کیا کہ تباہی میں خوفناک اضافہ ہوگا۔ کراچی کے علاقے ماڑی پور میں ڈکیتی مزاحمت پر زخمی شخص دوران علاج چل بسا۔ مقتول جمیل بنگش 5 بچوں کا باپ تھا۔ ڈاکو نے جمیل پر فائرنگ کر دی تھی۔ گلستان جوہر چمن اقبال کالونی میں فائرنگ، بچی سمیت 5 افراد زخمی۔ فائرنگ کا واقعہ جھگڑے کے دوران پیش آیا۔ دور کے علاقے غازی آباد میں بزرگ خاتون سے ڈکیتی، کانوں سے سونے کی بالیاں نوچ لی۔ فوٹیج جی ٹی وی نیوز نے حاصل کر لی۔ ملزم واردات کے بعد فرار، خاتون کے بیٹے کی مدعیت میں مقدمہ درج۔ سکھر میں نہر کنارے خاتون پر مگرمچھ کا حملہ، مگرمچھ خاتون کو اپنے جبڑے میں دبا کر پانی میں گھسیٹ کر لے گیا۔ شوہر نے بیوی کو مگرمچھ کے جبڑے سے نکال لیا۔ خاتون نہر کنارے کپڑے دھو رہی تھی۔ اسلام آباد اور لاہور کے مختلف علاقوں میں کہیں ہلکی کہیں تیز بارش، جل تھل ایک ہو گیا۔ محکمہ موسمیات کی آج ملک کے مختلف شہروں میں تیز ہوائوں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان۔ سوات، دیر، کوہستان، مانسہرہ، ایبٹ آباد، مالاکنڈ، کوہاٹ میں بادل برسیں گے۔ سندھ کے بیشتر اضلاع میں موسم گرم اور حبس رہنے کا امکان۔ پاکستان سپر لیگ دنیا کی دوسری سب سے دلچسپ فرنچائز لیگ قرار۔ پی ایس ایل نے انٹرٹینمنٹ انڈیکس میں انٹرنیشنل لیگ T20، دی 100 اور بگ بیش جیسی بڑی لیگز کو چھوڑ دیا پیچھے۔ سب سے زیادہ دلچسپ لیگ میں IPL بدستور پہلے نمبر پر۔ پاکستانی کرکٹ بورڈ کے چیف کیوریٹر مستعفی۔ آسٹریلیا سے تعلق رکھنے والے چیف کیوریٹر ٹونی ہیمنگ نے اپنے عہدے سے استعفیٰ دیا۔ پی سی بی نے 15 جولائی 2024 کو ٹونی ہیمنگ کو 2 سالہ معاہدے کے تحت نیا ہیڈ کیوریٹر مقرر کیا تھا۔ پاک بھارت جنگ میں ہم نے دنیا کو بتا دیا کہ پاکستان کسی سے کم نہیں۔ افواج پاکستان نے بھارت کا غرور خاک میں ملا دیا اور تاریخ رقم کی۔ گورنر سندھ کامران خان ٹسوری نے کہا، بھارت کو پتہ لگنا چاہیے تھا کہ جیت کا جشن کیسا ہوتا ہے۔ معرکہ حق میں جیت کے بعد اگلا معرکہ معیشت ہے۔ کراچی میں جشن آزادی معرکہ حق کی رنگا رنگ تقریب۔ سیاست میں ایک دوسرے کے مخالف، کرکٹ کے میدان میں متحد۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ، شرجیل میمن، اپوزیشن لیڈر علی خورشیدی سمیت وزراء نے بولنگ اور بیٹنگ کے جوہر دکھائے۔ نمائشی کرکٹ میچ میں وزیر اعلیٰ سندھ کی قلندر 11 کو شکست۔ سردار محمد بخش کی سنچری کے باعث بھٹائی 11 کو 10 وکٹوں سے کامیابی ملی۔ کراچی ایکسپو سینٹر میں معرکہ حق اور جشن آزادی کی مناسبت سے مشاعرہ۔ نامور شعراء کا وطن سے محبت اور عقیدت کا اظہار، مزاح، حب الوطنی اور سماجی مسائل پر مبنی مشاعرے نے دل چھو لیے۔ صوبائی وزیر سعید غنی نے کہا، سندھ بھر میں سینکڑوں کی تعداد میں چھوٹے بڑے پروگرامز جاری ہیں۔ جشن آزادی اور معرکہ حق کا جشن جوش و خروش سے منایا جا رہا ہے۔ اور وطن سے محبت کی لازوال داستانیں زندہ، ہر دل میں جذبہ حب الوطنی کی روشنی جگمگا اٹھی۔ ملک بھر میں جشن آزادی کی شاندار تیاریاں، گلی کوچوں سے لے کر بڑے شہروں تک ہر طرف قومی پرچم لہرانے اور جذبہ حب الوطنی کے رنگ بکھیرنے کا سماں۔ ملی نغموں کی گونج سے دل دھڑک اٹھے۔ شہریوں نے وطن کی سلامتی اور خوشحالی کے لیے عہد و پیمان کا اعادہ کیا۔